सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ। अल्लाहुम्मा बिका अस्बहना व बिका अमसैना व बिका नहया व बिका नमूतु व इलैका नुशूर। सुबह की दुआ।
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. सुबह की दुआ اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. सुबह की दुआ اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. सुबह की दुआ اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. सुबह की दुआ اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. सुबह की दुआ اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. सुबह की दुआ اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. सुबह की दुआ اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. सुबह की दुआ اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. सुबह की दुआ اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. सुबह की दुआ اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. सुबह की दुआ اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. सुबह की दुआ اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. सुबह की दुआ اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.